JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि मुस्लिम लीग नून PDM का हिस्सा है। दुबई में मुलाकात के हवाले से एतमाद में नहीं लिया गया। इतना बड़ा कदम उठाने पर हमसे मुशावरत क्यों नहीं हुई? वजीर आजम ने वाज़ेह कर दिया, मुद्दत पूरी होने पर हुकूमत छोड़ देंगे, इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। और में सीनियर सहाफ़ियों से गैर रस्मी मुलाकात के दौरान JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना था कि वजीर आजम ने वाज़ेह कर दिया है कि हम अपनी मुद्दत पूरी करने पर हुकूमत छोड़ देंगे, इसके बाद इलेक्शन की तरफ जाना होगा। इस हवाले से मुश्किलात का भी सामना है। ताहम दोस्त ममालिक और IMF से मदद के बाद मुल्की कर्जों का बोझ भी अब कम होना शुरू हो गया है। मौलाना फजल रहमान ने चेयरमैन PTI पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि कौम से उम्मीद है कि दोबारा मुल्क को किसी आजमाइश में नहीं डालेंगे। मुल्क को तबाही से हमकिनार करने वालों से निजात के लिए सख्त फैसले करने होंगे। 9 मई से पहले PTI के लॉन्ग मार्च में अवाम नहीं निकली। चेयरमैन PTI CPEC और सरमायाकारी रोकता था। इसके कौल और फेल में तजाद है। जो दुनिया हमारे दीन की तौहीन करती है, वही दुनिया चेयरमैन PTI के हक में बात कर रही है। इनका कहना था कि मुस्लिम लीग नून PDM का हिस्सा है। दुबई में मुलाकात के हवाले से एतमाद में नहीं लिया गया। इतना बड़ा कदम उठाने पर हमसे मशावरत नहीं की गई। ये सवाल मेरे ज़हन में है। JUI अपोजिशन को लेकर चली है। जब हमने ये कहा कि असेंबली जाली है तो हमें हल्फ नहीं उठाना चाहिए था। चेयरमैन PTI को राह और मोसाद की सपोर्ट हासिल थी और आज भी हासिल है। इस सूबे में PTI हमारे लिए कोई मसला नहीं, दबोच कर रख देंगे। इन्होंने आलमी सियासत के हवाले से कहा कि हमें बैनुल अक़वामी दबाव से निकलना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आर्मी चीफ के खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने की शदीद मजम्मत। कहा 9 मई के यौम सयाह के लिए भी ऐसे ही ज़हन साजी की गई थी। हम पाकिस्तान और उसके इदारों के खिलाफ हर साजिश कुचल देंगे। आर्मी चीफ के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सामने आ गए। वज़ीर आज़म ने सोशल मीडिया मुहिम की शदीद मजम्मत करते हुए कहा है कि आर्मी चीफ और फौज के खिलाफ शरअंगेज मुहिम शैतानी जहन की मंसूबा बंदी का नतीजा है। 9 मई हमलों की भी ऐसे ही मंसूबा बंदी की गई थी। आवाम के साथ मिलकर ऐसी हर साजिश कुचल देंगे। वज़ीर आज़म ने कहा, साजिशी जहन और अनासर मुल्क में सियासी और मौशी इस्तेहकाम के खिलाफ सरगर्म अमल है। शोहदा के खिलाफ गलीज सोशल मीडिया मुहिम चलाने वालों की नई मुहिम एक ही मंसूबे की कड़ी है। वज़ीर आज़म ने मुतालिका इदारों को सोशल मीडिया मुहिम चलाने वालों के खिलाफ अंदरूनी और बैरूनी मुल्क कानूनी इक़दामात की हिदायत भी कर दी। वज़ीर आज़म ने कहा, फौज और उसके सरबराह के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम आज़ादी इजहार के जुमरे में नहीं आती। मायूस अनासिर को बौखलाहट और मायूसी में मुल्क में नया बहरान पैदा नहीं करने देंगे। कौम इस साजिश को भी 9 मई साजिश की तर्ज पर नाकाम बनाएगी। कौम अपनी फौज और उसके सरबराह के साथ खड़ी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि चेयरमैन PTI मुल्क और रियासत के खिलाफ मुहिम जोई कर रहे हैं। 9 मई वाला एजेंडा बैरून मुल्क बेटी कठपुतलियों के जरिए चलाया जा रहा है। अपने बयान में मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि चेयरमैन PTI के मुल्क और रियासत के खिलाफ मुहिम वही पुरानी है। चेहरे बदल गए लेकिन एजेंडा एक ही है। सियासी शिद्दत पसंदी का वाक़या हुआ तो चेयरमैन PTI जिम्मेदार होंगे। वज़ीर इत्तलात ने मजीद कहा कि करप्शन के सबूत सामने आ रहे हैं, इसलिए चेयरमैन PTI को एक और साजिश दरकार है। मुल्क में सियासी इंतहा पसंदी का जिम्मेदार फॉरेन एजेंट है, जिसने अपनी प्रॉक्सिस के जरिए 9 मई कराया। फॉरेन एजेंट ने सरकारी और हसास इमारतों पर हमले कराए, शोहदा की यादगारों की बेहुरमती कराई। MQM रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना है कि 5% के मैंडेट से कोई कराची का मालिक नहीं बन सकता। पीपल्स पार्टी का मेयर अवाम का नुमाइंदा नहीं। कुछ लोग यहाँ सिंधु देश का ख्वाब सजाए बैठे हैं। उर्दू के खिलाफ साजिश करके मुल्क को 2 लख्त कर दिया गया। कराची से देखिए मोहम्मद अशद की इस रिपोर्ट में। MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने शोहदाए उर्दू के मज़ार पर हाजिरी दी। मीडिया से बात करते हुए बोले कि कुछ लोग सिंधु देश का ख्वाब सजाए बैठे हैं। अगर कोई सूबे को धरती माँ समझता है और सूबे की तकसीम को गद्दारी कहता है तो उससे बड़ा कोई गद्दार नहीं। ये धरती माँ नहीं है, धरती माँ पाकिस्तान है। और अगर वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है तो आवाम की ज़रूरत के तहत आबादी के इजाफे के साथ उनका भी बढ़ाया जाना ज़रूरी है और हुब्बुल वतनी का तकाजा है। जो कोई भी सूबों की तकसीम को गद्दारी समझ कहता है, उससे बड़ा गद्दार कोई नहीं है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ को भी तनकीद का निशाना बनाया। बोले 5% टर्नआउट पर मेयर बनने वाले खुद को शहर का मालिक नहीं समझे। 15 साल से इस शहर के सारे वसाइल और सारे इख्तियारात किसी भी वजह से
ایک جماعت کو دے دیے گئے ہیں. سوال جماعت اسلامی سے بنتا ہے, پی ٹی آئی سے بنتا ہے. آپ نے 100 یوسیوں کی ڈکیتی کے باوجود اس انتخابات کو انتخابات تسلیم کیسے کر لیا؟ خالد مقبول صدیقی کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کی سرکاری زبان ہونے کے باوجود اردو زبان کے خلاف سازشیں کی گئیں. پورے خطے میں اگر کوئی مکالمے کی زبان ہے تو وہ اردو زبان ہے. سندھ میں نگران حکومت کے قیام کے سلسلے میں سیاسی جماعتیں متحرک ہو گئیں. تحریک انصاف کے حلیم عادل شیخ کی جگہ اپوزیشن لیڈر لانے کے لیے مشاورت کی جا رہی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سندھ میں نگراں حکومت کا قیام، سیاسی جماعتیں متحرک ہو گئیں. طویل عرصے سے منظر عام سے غائب تحریک انصاف کے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. پارلیمانی جماعتوں نے مشاورت مکمل کر لی. متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے علی خورشیدی، رائنا انصار شارٹ لسٹ کر لیے گئے. جے ڈی اے سے مشاورت کے بعد اپوزیشن لیڈر کے لیے متفقہ امیدوار کے لیے درخواست سندھ اسمبلی میں جمع کرائی جائے گی. ذرائع کے مطابق سندھ اسمبلی کا اجلاس جولائی کے دوسرے عشرے میں بلائے جانے کا امکان ہے. سندھ اسمبلی کی آئینی مدت 13 اگست کو مکمل ہو رہی ہے. سندھ اسمبلی چند روز قبل تحلیل کرنے کی تجویز ہے. نئے اپوزیشن لیڈر کے انتخاب کے بعد سندھ میں نگراں حکومت کے لیے باضابطہ مشاورت کا آغاز کیا جائے گا. بھارت نے دریائے راوی میں پانی چھوڑ دیا. اوج براز سے 1,85,000 کیوسک پانی کا ریلا چھوڑا گیا. دریائے راوی سے منسلک اضلاع میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، جبکہ دریائے چناب میں بھی نچلے درجے کا سیلاب ہے. لاہور سے مبین حیدر کی یہ رپورٹ دیکھیے. بھارت نے دریائے راوی میں پانی چھوڑ دیا. پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق بھارت نے اوج براز سے 1,50,000 کیوسک پانی کا ریلا چھوڑا ہے. ترجمان پی ڈی ایم اے نے بتایا کہ تقریباً 65,000 کیوسک ریلا 20 گھنٹے میں پہنچنے کا امکان ہے. راوی سے منسلک اضلاع کو ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تیاریاں مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. ریسکیو اور ریلیف آپریشن ٹیمیں مشینری کے ساتھ مکمل تیار رہیں. دوسری جانب ہیڈ قادرآباد کے مقام پر دریائے چناب میں نچلے درجے کا سیلاب ہے، جہاں سے 80,000 کیوسک سے زائد پانی گزر رہا ہے. نزدیکی دیہاتوں کے رہائشیوں کو نقل مکانی یا فلڈ ریلیف کیمپ میں منتقل ہونے کی ہدایت کی گئی ہے. چیف انجینئر محکمہ نہار کے مطابق دریائے چناب کے دونوں کناروں کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. بھارت نے صبح 8:45 پر دریائے راوی میں پانی چھوڑا. ممکنہ سیلابی صورتحال سے نپٹنے کے لیے ریلیف کیمپس قائم کر دیے گئے ہیں. گزشتہ سال بھی بھارت نے 1,73,000 کیوسک پانی چھوڑا تھا. تو دوسری جانب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا ہے کہ فی الحال سیلاب کا خطرہ نہیں، آئندہ 2 ماہ اہم ہے. بھارت میں جو بارشیں ہونی ہیں اس کا اثر یہاں آنا ہے. دریائے راوی کے دورے پر میڈیا سے گفتگو میں محسن نقوی نے مزید کہا کہ دریا میں غیر ضروری رہائش گاہوں کو ختم کرنا ہوگا. صورتحال کے پیش نظر تمام ادارے تیار ہیں. ابھی کوئی ایسا سیلاب ہمارے پنجاب میں کہیں پہ بھی کسی بھی جگہ پہ نہیں آ رہا ہے. جو انڈیا نے پانی وہاں سے اپنا چھوڑا ہے وہ ایک روٹین کا پانی ہے. ابھی کیونکہ یہ 2 مہینے اگلے امپورٹنٹ ہیں، آگے بارشوں کا بھی پریڈکشن ہے کہ آگے مونسون ایکچوئل آنا ہے. ابھی اس کی بارشیں اور اس کے پہلے بھی بارشیں ہیں، تو ڈیفینیٹلی جو انڈیا میں بارشیں ہو رہی ہیں اس کا امپیکٹ بھی یہاں پہ آنا ہے. ساری کی ساری دریا کے اندر آبادی بنائی ہوئی ہے لوگوں نے. اب جو ممکن ہوگا ہم انشاءاللہ اس کو کلیئر کرائیں گے. ڈینگی کے لیے بھی آلریڈی انتظامات شروع کر دیے ہیں. یونان کشتی حادثے میں بچ جانے والے عثمان صدیق کے ہوشربہ انکشافات. دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے عثمان صدیق کا کہنا تھا کہ کشتی حادثہ رات 12 بجے کے قریب پیش آیا، جبکہ نیوی کا جہاز لوگوں کو دور سے ڈوبنے کا منظر دیکھتا رہا. ان کا کہنا تھا کہ کشتی کے نچلے حصے میں 200 پاکستانی سوار تھے جو کہ اسی وقت ڈوب گئے. ایک نیوی شپ آیا، اس نے سر ہمارے آگے شپ کے آگے نا سر رسی ڈال کے نا سر اس کو کھینچا ہے. سر ہمارا شپ تھا بند، تو سر اس نے جو ہی کھینچا ہے، اس نے کھینچنے کے بعد سر شپ کا بیلنس آؤٹ ہو گیا. 1 یا 2 منٹ لگا سر ہمارا شپ ڈوب گیا. 200 بندہ سر تہ خانے کے اندر موجود تھا پاکستانی، وہ جو سر اندر ہی مار گیا. جس نے رسا ڈال کے سر کھینچا تھا ہمارا شپ جو سر الٹایا تھا، وہ سر 1.5-2 کلومیٹر دور جا کے سر لائٹیں مار کے صرف ہمیں دیکھتا رہا. ٹوٹل سر 750 بندہ تھا پورے شپ میں، لیکن 350 صرف اور صرف پاکستانی تھے. لیکن سر جس ٹائم شپ ڈوبا ہے سر صرف 12 لڑکے ہم بچے ہیں، اس کے علاوہ سر اور کوئی پاکستانی نہیں بچا. الائٹ اسکول کی جانب سے مری میں منعقد کی جانے والی کڈز ایکسپو 2023 کی 2 روزہ تقریبات ختم ہو گئیں. تقریب کا مقصد طلبہ کو کھیل کے ساتھ ساتھ ذہنی استعداد بڑھانے کا موقع فراہم کرنا تھا. مزید جانیے اس رپورٹ میں.
एलाइड स्कूल की जानिब से किड्स एक्सपो 2023 की 2 रोजा रंगारंग तकरीबात का इख्तिताम हो गया। तकरीब का इनकाद डॉक्टर शाहिद महमूद की सरबराही में मरी आर्ट्स काउंसिल में किया गया। किड्स एक्सपो में मुल्क भर से एलाइड स्कूल्स के रीजनल मैनेजर ने अपनी फैमिली समेत शिरकत की। इवेंट में शहरियों की बड़ी तादाद भी शरीक हुई। तकरीब में मुख्तलिफ कंपनीज के स्टॉल्स लगाए गए जो तलबा की तवज्जो का मरकज रहे। बच्चे और बड़े पपेट और मैजिक शो से भी खूब महसूस हुए। बच्चों के साथ उनके वालिदैन के लिए भी दिलचस्प मुकाबलों का एहतमाम किया गया। तो बहुत मुझे मजा आया, तो बहुत मजे की गेम्स है और मैंने रोबोट एक्टिविटी में पार्टिसिपेट की है। मैंने रोबोटिक कार बनाई है और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। मैंने एक ग्रामोफोन बनाया था, मुझे प्राइज भी मिला था। मैंने बहुत एंजॉय करी और मैंने बहुत सारी गेम्स भी खेली थी। मैंने कैट बनाई थी, मुझे उसको सीखने के लिए बहुत कुछ मिला और मुझे यहाँ पे बहुत मज़ा आया। मैंने यहाँ पे खेला भी बहुत ज़्यादा और मैं अपने मम्मा पापा के साथ आई हूँ। मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा लगा। ऑर्गेनाइजर्स का कहना था कि एक्सपो के लिए मरी का इंतखाब किया गया ताकि मुल्क के तूलो अर्ज से आने वालों को एलाइड स्कूल के जदीद तालीमी निज़ाम से मुतारिफ कराया जा सके।